बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आई एम सईदा सोबिया। आज लाहौर में पेश आए एक बहुत ही अफसोसनाक और ख़ौफनाक वाक़े का आपके साथ ज़िक्र करेंगे, जिसको सुन के आप हैरान और परेशान भी हो जाएंगे। और ये क्या वाक़या है? ये एक ऐसे शख्स के बारे में है जो गिरफ़्तार कर लिया गया है और इसको गिरफ़्तार कराने में एक लड़की की मदद हासिल हुई है, और उस लड़की ने किस तरह इसको गिरफ़्तार करवाया और उस लड़की का इसमें क्या रोल था और अल्लाह ने उसको कैसे बचा लिया। ये सारी चीज़ें आज हम डिस्कस करेंगे। और ये शख्स क्या कारोबार घरोना करता था, क्या दम दरूद करता था, ये सब चीज़ें आपके सामने लेके आएंगे। हुआ यूँ जी कि ये भट्टा चौक लाहौर में अगर आप रहते हैं तो आपको पता होगा, भट्टा चौक एक बड़ी मशहूर जगह है और ये लाहौर के दरमियान में है। वहाँ पे इसने, ये एक पीर है, इसने आस्थाना बनाया हुआ था और ये बहुत मकबूल था ख़वातीन में, और यहाँ पे बहुत सारे लोग दम व दरूद के लिए आते भी थे। इसका जो घरौना काम था वो ये था कि ये ख़वातीन को कहता था कि अपनी नाज़ेबा वीडियोज़ और तस्वीरें मुझे भेजो, इनके ऊपर दम करके मैं आपकी हर मुश्किल आसान कर दूँगा। और इंतहाई इसके बारे में जो भी कहूँ, कुछ अल्फाज मुझे मिल नहीं रहे। और किस तरह के ये जो लोग थे जो उसके पास जाते थे, और ख़वातीन थी या जो बच्चियाँ थी, ये तो अमल एक अलग चीज़ है। और इसका नाम मोहम्मद शाह वली सरकार था, और इसने ये इस्लामिक नाम बनाया हुआ था अपना, ताकि लोगों को ये लगे, इससे लोग मुतासिर हों कि ये पता नहीं कितना अल्लाह का पहुंचा हुआ इंसान है, और लोग इससे अट्रैक्ट हों। और इसने किराए पे घर लिया हुआ था और वहाँ पे इसने अपना आस्थाना बनाया हुआ था। उसने बहुत अच्छी तरीके से उसको सजाया हुआ था, बैनर्स लगाए हुए थे, और अपनी एडवर्टाइजमेंट के लिए उसने वहाँ पे बोर्ड्स लगाए हुए थे। और जो जो आजकल हो रहा है, जो जो मसाइल, सागस बहू की लड़ाई, जादू टूना महबूब कदमों में, वो अच्छी तरह जानता था। इन तमाम मसाइल को उसने एडवर्टाइज़ किया हुआ था और लोग उसके पास आ रहे थे। बात की जाए अगर लोगों की, तो उसमें ज़्यादातर ख़वातीन ही शामिल थीं, और वो उनको इन चीज़ों पे राज़ी करता था और उनसे कहता था कि आप ये चीज़ें मुझे मुहैया करें, मैं आपके हर किस्म के फ़ेल का ज़िम्मेदार हूँ, मैं आपका हर अमल कर दूँगा। और वहाँ पे एक शख्स शोएब नमी एक बंदा आता था, वो उसके बहुत ज़्यादा उससे इम्प्रेस हुआ। उसने उसको अपनी जाली कारमात ऐसे दिखाई, जैसा कि आपको पता है कि ये लोग शुबदाबाज होते हैं, वो उनको अपना बिल्कुल एक पीर और मुरीद मानने लग गया था। और वो इतना इम्प्रेस हुआ कि वो डेली उससे मिलने आता था, और उसने उनको कहा कि आप मेरे घर में आएँ, आप पीर साहब हैं, बहुत मोतबर हैं, मेरी इज़्ज़त बढ़ जाएगी, आप मुझे मेरे घर आके खाना खाएँ। और क्योंकि वो डेली आता था और काफ़ी इस शख्स की उसके साथ दोस्ती और अंडरस्टैंडिंग हो गई थी, तो इसने उसके घर जाने का वादा कर लिया और ये उसके घर जा पहुंचा। वहाँ उसके 2 भाई थे और एक बहन थी जिसका नाम किरण था। 2-4 दफ़ा ये गया, फिर आहिस्ता आहिस्ता उसके घर में आना जाना हो गया। जो किरण थी, उसकी शादी उसके घर वालों ने उसकी पसंद के बगैर कहीं पे की हुई थी, और वो चाहती थी कि वो कहीं और शादी करना चाहती थी, तो वो बहुत परेशान थी। उसने सोचा कि इसका क्या हल निकालूं, तो उसके ख़्याल में ये बात आई कि ये जो मेरे भाई का दोस्त है, बहुत मोतबर है, बहुत अच्छा है, पीर है, तो क्यों ना मैं इसको मिलूं जाके और मैं इससे अपना मुद्दा बयान करूं। तो वो छुप छुपा के अपने घर वालों से जी इस पीर साहब के पास पहुंची, और उसने अपना नाम बताया और बताया कि मैं शोएब की बहन हूँ जो कि आपका मुरीद है, और मेरा ये मसला है। अपना मामला सामने रखा कि मैं कहीं और शादी करना चाहती हूँ और मेरे वालिदैन मेरी शादी कहीं और कर रहे हैं। इस पीर ने इसकी सारी बात सुनी, और इसने फ़र्ज़ी ढूंढ के साथ उसे बताया कि मेरे मुवक्किलों से मेरी बात हुई है, उन्होंने कहा है कि आपका हर मामला हल हो जाएगा, लेकिन उसके लिए हर काम के लिए कुर्बानी देनी पड़ती है। आपको मेरे साथ एक रात गुजारनी पड़ेगी, और क्या कहूँ कि आपको एक मेरे साथ जिनसी ताल्लुक़ बनाना पड़ेगा, जिससे मैं आपकी रूह को पहचानूँगा और आपका काम जल्दी हो जाएगा। उस लड़की ने ये सुना तो उसने कहा कि मैं तो ऐसा नहीं करूँगी। उसने इस चीज़ को रिफ्यूज़ कर दिया और वो वहाँ से चली गई। लेकिन ये शख्स जो था ये बाज़ नहीं आया, क्योंकि फ़ोन उसने अपना नंबर उसको दे दिया था, उस पर रब्ता था उसका। वो उसको कोशिश करता रहा कि ये किसी तरह उसके दाम में आ जाए, मगर उस बच्ची ने कहा कि मैं ऐसा कोई काम किसी कीमत पर नहीं करूँगी। फिर इसने उसको कहा कि बहाने से उससे बातचीत करता रहा और उसको मनाने की कोशिश करता रहा। इसी इसना में ये पूछता था कि शोएब कहाँ है, वो बताती थी कि वो अपने दोस्तों के साथ बाहर गया। 2 तरीके से ये काम कर रहा था इन लोगों को टोटली इम्प्रेस करने के लिए। उनसे पूछता था कि कहाँ है, तो वो कहती थी वो बाहर गया हुआ है, दोस्तों के साथ है, खाना खा रहा है, काम पे है। तो ये ना उसको फ़ोन करता था शोएब को और कहता था कि मेरे मुवक्किलों ने मुझे बताया है कि तुम इस वक्त फ़लाँ दोस्त के साथ हो, खाना खा रहे हो। तो वो बहुत इम्प्रेस होता था कि ये तो बहुत पहुंची हुई चीज़ है, इसको मेरे बारे में सब पता है। इसी तरह वो किरण को इम्प्रेस करता था। शोएब से पूछा था किरण किधर है, तो वो उसे बताता था कि वो कॉलेज गई हुई है, किसी सहेली की तरफ गई हुई है, या वो बाहर है। तो ये किरण को भी इम्प्रेस करता था।
جب اس کو لگا کہ اس نے میرے ہاتھ میں نہیں آنا تو اس نے ایک اور اس کے اوپر دام ڈالا. اس نے اسے کہا کہ چلو ٹھیک ہے تم یہ تو نہ کرو، مگر اس سے کم ایک چیز ہے کہ اگر تم مجھے اپنی نازیبہ ویڈیوز اور تصویریں بھیجو تو میں ان کے اوپر دم درود کر کے بھی تمہارا مسئلہ حل کر سکتا ہوں. جس پر بھی کرن نہیں مانی، اور اس نے اسے کہا کہ تم یہ نہ سمجھو کہ تم اکیلی ہو جس کے ساتھ میں ایسی کوئی بات کر رہا ہوں. میرے پاس جتنی بھی خواتین آتی ہیں ان سب کے ساتھ میں ایسا ہی کرتا ہوں، اور وہ مجھے اپنی تصویریں اور ویڈیوز بھیجتی ہیں اور میں ان کا علاج کرتا ہوں. اور اس نے اس کو کچھ خواتین کی ویڈیوز بھیجی جو کہ نازیبہ تھی اور تصویریں تھیں، تاکہ اسے لگے، پتہ چلے کہ یہ وہ اکیلی نہیں ہے، یہ اس کا کام ہی ایسا. یہ سب چیزیں دیکھ کے تو کرن بہت پریشان ہوئی اور ڈر بھی گئی. اس نے سوچا اب میں کیا کروں. تو اس نے اپنی ایک دوست جو کہ شادی شدہ تھی اور کافی سمجھدار تھی، رابیل اس کا نام تھا، اس نے بات کی اور اسے کہا کہ اس طرح میرے بھائی کا جو ایک دوست ہے جو کہ سو کالڈ بنا ہوا ہے پیر، اور اس نے مجھے یہ آفر کی ہے اور میں نے اس کے ساتھ شادی کا معاملہ رکھا تھا، اور اس نے میرے ساتھ، اس نے کہا کہ ٹھیک ہے تم مجھے اس کا نمبر دو، میں اس سے بات کرتی ہوں اور دیکھتی ہوں وہ کتنے پانی میں ہے اور وہ کیا کر رہا ہے. اس نے جی اس کو کال کی اور اس کو اپنے ٹریپ میں لیا. اسے کہا کہ جی میں شادی کرنا چاہتی ہوں. اس نے اس کو بھی وہی کہا کہ تم مجھے اپنی ویڈیوز اور تصویریں بھیجو. اس نے کہا جی یہ تو کوئی بات ہی نہیں ہے، میرا کام اتنا امپورٹنٹ ہے، میں یہ آپ کو بھیج دوں گی، بلکہ آپ کو میں ملنے بھی آؤں گی، آپ جو کہیں گے ہم وہ کر لیں گے، وہاں پہ جہاں بلائیں گے میں آ جاؤں گی. اس بات پہ وہ بڑا خوش ہوا اور راضی ہوا. اس نے کہا پہلے آپ مجھے ایک جوس کارنر پہ باہر ملیں، اس کے بعد میں آپ جہاں مجھے بلائیں گے میں آ جاؤں گی. تو جی جناب ٹائم سیٹ ہوا. یہ شخص جو ہے سو کالڈ پیر صاحب جو تھے کرامت سے بھرے ہوئے، یہ وہاں پہنچے اور وہاں پہ کرن بھی اس لڑکی کے ساتھ تھی. یہ کچھ پریشان ہو گئے کیونکہ انہوں نے اس لڑکی سے 50-60 ہزار روپے سننے میں آیا پیسے بھی مانگے تھے. تو پھر اس لڑکی نے جی، کیونکہ یہ دونوں تو سہیلیاں تھیں، اس نے اس کی پہلے خوب دھلائی کی، اس کے بعد 15 پہ کال کی، پولیس آ گئی، مغل پورہ پولیس نے ان کو گرفتار کیا اور اس کی دھلائی کی. اور جب اس کا موبائل چیک کیا تو اس کے اندر واقعی تصویریں اور وہ جو نازیبہ ویڈیوز تھی وہ پائی گئیں، اور کتنی ہی عورتوں کے ساتھ اس نے ایسا کیا ہوا تھا. اور وہ پولیس اب انویسٹیگیٹ کر رہی ہے، اس کو پکڑ لیا گیا ہے. اور اس طرح یہ جو ایک گھنونا کاروبار تھا یہ بند ہوا. اور اس بچی کی وجہ سے اللہ کی اس کی کوئی نیکی تھی کہ اس کی عزت بچی. اس نے کتنی بچیوں اور خواتین کو بھی اس برے کام سے بچایا. اب کویسچن پیدا یہ ہوتا ہے کہ یہ ویڈیو آپ تک پہنچانی اس لیے ضروری تھی کہ ہم کہاں کھڑے ہیں. مجھے تو یہ سمجھ نہیں آتی ہماری یہ جو اعتقاد ہے، یہ ہمارا جو معاشرہ ہے، یہ کس طرف جا رہا ہے. سب سے پہلے تو ہمیں اس بات پہ توجہ دینی چاہیے کہ شرک کیا ہے. ہمارا اسلام، ہمارا اللہ کیا کہتا ہے کہ ہم شرک کرتے ہیں جب سمجھتے ہیں اتنا کہ کوئی ہمیں اللہ کے سوا بھی ہمارا کوئی کام کر سکتا ہے. اور کس قدر ضعیف الاعتقادی ہم میں آ گئی ہے، کتنے ہم گر چکے ہیں کہ اپنا کوئی بھی کام کرنے کے لیے ہم اس حد تک گر سکتے ہیں کہ آپ کو ایک بندہ، چاہے وہ اسے نماز نہ آتی ہو، کلمہ نہ آتا ہو، جس کو وضو کرنا نہ ہوتا ہو، نہ اس کو تمیز ہو، نہ کوئی طریقہ ہو، کتنا غلیظ شخص ہو، آپ اس کے پاس جاتے ہیں اللہ کو چھوڑ کے. اور جب ہم کلمہ پڑھتے ہیں تو واحد ہے اللہ، تو ہم کس طرح الہ کسی اور کو بنا سکتے ہیں؟ اگر اللہ ہمارا کام نہیں کر رہا تو یہ بندہ، اس کے پاس کیا اتنی پاور ہے؟ ہمارا عقیدہ کتنا کمزور ہے ایز اے مسلم، اور ہم اتنی گھٹیا چیزوں پہ اتر آتے ہیں کہ اپنا کوئی بھی کام جو ہم سوچتے ہیں کہ یہ بہت ضروری ہے اور اس کے حد تک کس حد تک ہم گر سکتے ہیں، ہم گر جاتے ہیں. انتہائی المناک چیز آپ سے شیئر کرنا چاہتی تھی. اور اس پیر فقیر کا اصلی نام جو تھا وہ نصیر احمد تھا، اور اس نے یہ اپنا جعلی نام بنایا ہوا تھا. اور لاہور کے ایک اچھے علاقے کے اندر درمیان میں، لاہور کے جو رہتے ہیں ان لوگوں کو پتہ ہوگا، وہاں پہ اس نے اپنا آستانہ بنایا ہوا تھا اور اس کا بزنس ویل اسٹیبلش تھا، چل رہا تھا. ہزاروں لوگ آ رہے تھے، ہزاروں خواتین اس سے متاثر ہوئیں. اور اللہ معاف کرے، اللہ ہمیں ہدایت دے، سیدھا راستہ دکھائے کہ ہمیں پتہ چلے کہ کیا چیز غلط ہے اور کیا صحیح ہے. اور ہم کوئی بھی اپنا عمل بجائے اللہ سے مانگنے کے کسی آستانے سے، کسی بندے سے، کسی دربار سے نہیں لے سکتے. یہ شرک ہے اور ہمیں اس سے بچنے کی ضرورت ہے. امید کرتی ہوں جی آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اگر اچھی لگی ہے تو پلیز لائک اٹ، سبسکرائب اٹ، شیئر اٹ اینڈ ڈو کمنٹ. اور اپنا بہت خیال رکھیں. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو تک. اللہ حافظ.